बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं अज़मत खान और आप देख रहे हैं प्रोग्राम अज़मतनामा। नाज़रीन, आज के इस व्लॉग में हम आपको बताएंगे कि ये जो पाकिस्तान में मदारिस की रजिस्ट्रेशन के हवाले से एक मामला उठा हुआ है, जिसमें हर दो फरीक अपना अपना बयानिया लेकर मैदान में है। एक तरफ रोज़ाना प्रेस कॉन्फ्रेंसेस और अपनी तौजीहात पेश करने के लिए और अपना बयानिया फैलाने के लिए अपने ही मीडिया का सहारा लिया जाता है, तो दूसरी तरफ पूरे पाकिस्तान की दीनी मदारिस की जितनी भी नुमाइंदा शख्सियात हैं उनका इजलास गुज़िश्ता रोज़ इस्लामाबाद में हुआ है। इस दोनों हवाले से आपको बखूबी इल्म है, आपने दोनों के सोशल मीडिया अकाउंट्स पर सारा कुछ देख और सुन लिया है। आज हम सरसरी सी बात करेंगे कि बहुत सारे लोग फ़ोन करके भी पूछते हैं और बहुत सारे लोग कमेंट्स में और दीगर हवालों से भी ये मालूम करने की कोशिश करते हैं कि सनत व तिजारत के तहत जो लोग मदारिस को रजिस्टर करना चाह रहे हैं या माजी में जो पाकिस्तान बनने से कबल का एक सिलसिला है दीनी मदारिस की रजिस्ट्रेशन का, वो वजारत सनत के तहत है और सोसाइटी एक्ट के तहत है। और अब चूँकि जो मामला गुज़िश्ता 2-3 सालों में, ये गुज़िश्ता दौरे हुकूमत में हुआ, मदारिस के बीच बंटवारा करने की और मदारिस को मदारिस के साथ और उलमा को उलमा के साथ बहम दस्त गिरबां करने की जो कोशिश की गई थी, उसी का जो तसलसल है आगे उसको वजारत तालीम के तहत मदारिस को रजिस्टर करवाने का और उनके तहत चलाने का जो सिलसिला है, ये किस हद तक फ़ायदा मंद है और किस हद तक नुकसानदेह है। आज इन दो हवालों से हम बात करेंगे। सोसाइटी एक्ट के तहत पूरी एक तारीख़ है, आप पाकिस्तान बनने से कबल से लेकर और गुज़िश्ता 2-3 बरस तक ये तसलसल देखते हैं और ये मुशर्रफ दौरे हुकूमत में इसमें फिर आ कर के एक ब्रेक थ्रू आता है और मुशर्रफ साहब इसमें एक लाइन ड्रॉ करने की कोशिश करते हैं, लेकिन उलमा खड़े हो जाते हैं और मदारिस की इंतज़ामिया खड़ी हो जाती है, जो उनके बोर्ड्स हैं वो खड़े हो जाते हैं और इस्लामाबाद में एक बहुत बड़ा मुज़ाहरा होता है जिसमें पूरे पाकिस्तान के जय्यद उलमा इकराम मदारिस के तलबा शरीक होते हैं, प्रोटेस्ट होता है और वो मामला रोक दिया जाता है। अब ज़ाहिर है वो मुशर्रफ नहीं था, बल्कि पीछे नादीदा कुव्वतें थीं, जो इंटरनेशनली प्रेशर था। वो प्रेशर फिर 10-20 बरस बाद आ कर के गुज़िश्ता 2-3 बरसों में फिर से वो फैला और उस ने सर उठाया कि मदारिस की आज़ादी को किसी न किसी तरह सल्ब किया जाए। अब फिर उलमा इकट्ठे हुए और उन्होंने कहा कि ये उलमा को आपस में लड़ाने की जो कोशिश है इसको नाकाम बनाते हैं और हम अपना मौक़िफ़ जो है वो अवाम के सामने भी रखते हैं और इंतज़ामिया और हुकूमत और मुकन्नना के सामने भी रखते हैं। फिर यही हुआ कि वफ़ाक़ुल मदारिस, तंज़ीमुल मदारिस और इसी तरह जो दीगर 5 मदारिस के बोर्ड हैं, उनकी इंतज़ामिया इत्तेहाद तंज़ीमात मदारिस पाकिस्तान के नाम से इकट्ठी होती है और अपना बयानिया देती है। अब एक तरफ सोसाइटी एक्ट के तहत तरमीम शुदा एक सिस्टम है जिसके तहत मदारिस की रजिस्ट्रेशन है, जिसमें हुकूमत ने ये 3 चीज़ें तस्लीम की थी कि मदारिस जो रजिस्टर्ड होंगे वो सोसाइटी एक्ट के तहत ही होंगे और जो पाबंदियां हैं इंटरनेशनली स्टूडेंट्स पर पाकिस्तान आने में, दीनी मदारिस में तालीम हासिल करने में, वो पाबंदियां फिलफौर ख़त्म होंगी और इंटरनेशनली जो स्टूडेंट्स पाकिस्तान आते हैं मदारिस में पढ़ने के लिए उनको वीज़े दिए जाएंगे और 9-9 साल के लिए वीज़े दिए जाएंगे। उसके साथ ये भी था कि मदारिस के जो अकाउंट्स बंद कर दिए गए हैं उनको खोल दिया जाएगा और मदारिस के अकाउंट्स मुंजमद करने का सिलसिला बंद किया जाएगा। ये सारा सिलसिला था। फिर उसके बाद इसमें तातुल आता गया, फिर सिलसिले होते गए, सारी चीज़ें होती गईं। लेकिन ये 26वीं तरमीम में आके मौलाना ने इस पर मोहर लगाने की कोशिश की कि इसको बाकायदा से एक्ट का हिस्सा बना दिया जाए, जो हमारे बीच एक मुआहदे होते रहें। दूसरी तरफ वो नादीदा कुव्वतें या वो गैर मरई मखलूक वो सरगर्म हुई और उन्होंने उन उलमा को, जिन्हें आम मुआशरे में या ज़ाहिर है लोगों को इतनी हौ नौ नहीं होती है, वो हर पगड़ी और टोपी वाले को आलिम ही समझते हैं और इनमें बहुत सारे लोग गैर आलिम भी होते हैं, लेकिन उनको भी लोगों ने उनका बयान में देखा और लोग मखमसे में पड़ गए कि ये क्या है, एक तरफ उलमा और बात कर रहे हैं, दूसरी तरफ के उलमा और बात कर रहे हैं। दूसरी तरफ के जो उलमा हैं, जिसमें जावेद रशीद है या दीगर लोग हैं, ताहिर अशरफी खुल कर के सामने आए हैं, उनका मौक़िफ़ ये है कि वज़ारत तालीम के तहत मदारिस की रजिस्ट्रेशन का सिलसिला होना चाहिए। अब चीदा से 5 से 10 पॉइंट आपके सामने रखूँगा, जिसमें सोसाइटी एक्ट के तहत अगर मदारिस की रजिस्ट्रेशन होती है तो उसमें फ़ायदे क्या हैं,
اس میں سب سے بڑا فائدہ یہ ہے کہ آپ کے مدارس کی جو خود مختاری ہے وہ ختم نہیں ہوگی اگر آپ سوسائٹی ایکٹ کے تحت جاتے ہیں، اور نظام تعلیم جو ہے آپ کا اور نصاب تعلیم ہے، یہ دو چیزیں جو ہیں یہ آپ کی اپنی ہوں گی، جو آپ کے بورڈز طے کرتے ہیں، جو بورڈز کی انتظامیہ طے کرتی ہے، جو اکیڈمک آپ کے اجلاس ہوتے ہیں وہ طے کرتے ہیں، وہ آپ کا وہی رہے گا سوسائٹی ایکٹ کے تحت میں جانے کے بعد۔ اس کے بعد حکومت آپ کا براہ راست آڈٹ نہیں کر سکے گی اور براہ راست آپ کی انسپیکشن بھی نہیں کر سکے گی، یہ آپ کو بڑا ایڈوانٹیج اور بڑا فائدہ ہے۔ اس کے علاوہ آپ جو فنڈنگ لیتے ہیں، جو چندے کرتے ہیں، یہ آپ آزادی سے کر سکیں گے سوسائٹی ایکٹ کے تحت رہتے ہوئے، اور آپ کی جو تعلیمی سرگرمیاں ہیں یہ تعلیمی سرگرمیاں آپ کی محدود نہیں ہوں گی، بلکہ آپ اپنی تعلیمی سرگرمیوں کو لامحدود کر سکتے ہیں، اس میں وسعت کر سکتے ہیں، ان کو آگے پھیلا سکتے ہیں اور ان کے فیصلے خود کر سکتے ہیں سوسائٹی ایکٹ میں رہتے ہوئے۔ اور آپ مسجد کے نظام کو بھی اپنے ساتھ مدرسے کے ساتھ ساتھ سوسائٹی ایکٹ میں رہتے ہوئے چلا سکتے ہیں، وہاں پہ آپ تقاریر کر سکتے ہیں، وہاں سے انفلوئنس اپنا سوسائٹی پہ بڑھا سکتے ہیں سوسائٹی ایکٹ کے تحت رہتے ہوئے۔ اور دوسری طرف آپ کا جو دارالافتاء کا سسٹم ہے جو عوام پر براہ راست اثر انداز ہوتا ہے اور عوام براہ راست اس سے مستفید ہوتی ہے، یہ دارالافتاء بھی آزاد و خود مختار رہے گا سوسائٹی ایکٹ کے تحت رہتے ہوئے۔ اور اس کے برعکس اگر آپ وزارت تعلیم میں جاتے ہیں، سب سے پہلے آپ کی رجسٹریشن سرکار کرے گی، گورنمنٹ آپ کی رجسٹریشن وہاں بھی کرے گی، لیکن یہاں پہ آپ ایک باقاعدہ ایک وزارت تعلیم کے ایک چارٹر کے تحت آپ یہاں پہ اپنی رجسٹریشن دیں گے۔ دوسرے نمبر پر آہستہ آہستہ آپ کو حکومت کی وہ ساری باتیں تسلیم کرنی ہوں گی جو آپ کے نصاب تعلیم پر وہاں اثر انداز نہیں ہو سکتی تھی، یہاں حکومت اور وزارت تعلیم آپ پر اثر انداز ہوگی، اور آپ کو ان کے دیے گئے سبجیکٹس بھی اپنے نصاب میں ڈھالنے ہوں گے، یعنی کہ آپ کا نظام تعلیم اور نصاب تعلیم بھی یہاں پہ کمپرومائز ہو جائے گا۔ اس کے علاوہ جو سب سے بڑی بات ہے، یہاں پہ آپ کا آڈٹ بھی ہو سکے گا، اور آڈٹ آپ کو کروانا پڑے گا، کیونکہ گزشتہ برس اگر آپ آڈٹ نہیں کروائیں گے تو اس کے بعد جو تجدید کروانے کے لیے جائیں گے اپنے ادارے کی، وہ نہیں ہو سکے گی۔ پھر اس کے بعد حکومت جب بھی چاہے گی، سرکار جب بھی چاہے گی، وہ آپ کے ادارے کی انسپیکشن بھی کر سکے گی۔ اس کے علاوہ اب آپ جو آزاد فنڈنگ ہوتی ہے، آپ کے چندے ہوتے ہیں، وہ تو وزارت تعلیم کے تحت رہتے ہوئے کل کو آپ کو اپنی یہ فنڈنگ اور یہ چیریٹی کا جو سسٹم ہے یہ محدود ہو جائے گا، یہ آپ نہیں کر سکیں گے۔ اور پھر آپ کی جو تعلیمی سرگرمیاں ہیں وہ محدود ہو جائیں گی، حکومت کے کنٹرول میں ہوں گی، حکومت کی سرپرستی میں ہوں گی۔ اس کے علاوہ جو مسجد میں مدرسے کا جو مسجد کے ساتھ کردار ہے وہ آہستہ آہستہ دور ہوتا جائے گا، کیونکہ مسجد کی ریکوائرمنٹ بالکل الگ ہے اور مدرسے کی ریکوائرمنٹ نظام تعلیم جو اپنا وزارت تعلیم کے تحت ہوگا وہ بالکل الگ تھلگ ہو جائے گا۔ اس کے علاوہ قومی ایشوز پر جو آپ کا مدرسے کا اور مسجد کا ایک رائے ہوتی تھی، جو اپنا ایک بیانیہ ہوتا تھا، وہ یکسر ختم ہوگا، کیونکہ سرکار کہے گی کہ اب آپ ایسا نہیں کر سکتے۔ پھر گزشتہ روز ظاہر ہے یہ بیانیہ بھی مارکیٹ میں آ چکا ہے کہ آپ کو سرکار سے بھی تنخواہیں لینی ہوں گی، سرکار سے آپ تنخواہیں لیں گے، سرکار سے مراد لیں گے کیونکہ وہ ٹیکس کا پیسہ ہے۔ اس طرح کے بیانیہ یہ والے علماء جو وزارت تعلیم کے تحت جائیں گے یہ دیں گے آپ کو، یہ کہیں گے یہ ملک ہمارا ہے، یہ وطن ہمارا ہے، یہ سرکار ہماری ہے، یہ حکومت ہماری ہے، یہ فنڈز ہمارے ہیں، ہمارے ٹیکس کے پیسے ہیں، تو ہمارے مدارس پہ کیوں نہ لگے؟ بسم اللہ، لگنے چاہیے، لیکن جب یہ لگیں گے آپ کے ادارے پہ تو پھر آپ سرکار کی لاٹھی کے آگے ہوں گے، سرکار آپ سے اپنے کہے ہوئے ہر پوائنٹ کو منوائے گی۔ تو یہاں آپ دیکھ لیں، فیصلہ آپ نے کرنا ہے، ایک سوسائٹی ایکٹ کے تحت جانا ہے یا آپ نے وزارت تعلیم کے تحت جانا ہے۔ اب بیانیہ آنے والے دنوں میں بدل جائے گا اور دونوں طرف یہ کہا جائے گا، سوسائٹی ایکٹ والے بھی اور وزارت تعلیم والے بھی، دونوں کہیں گے جی آپ کی اپنی دنیا اور ہماری اپنی دنیا، یعنی کہ وہ یہ کہیں گے کہ تیری جدا پسند میری جدا پسند، تجھ کو خود ہی پسند مجھ کو خدا پسند۔ آنے والے دنوں میں یہ بیانیہ ہونے والا ہے اور یہ جاگ اسی طرح بیٹھے گی کہ ایک کو وزارت تعلیم کے تحت جانا ہوگا اور دوسرے کو سوسائٹی ایکٹ کے تحت جانا ہوگا۔ لیکن آنے والے دنوں میں اس کو کس نظر سے دیکھتے ہیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا، تاکہ اگلے کسی ولاگ میں اس کو پر کیا جائے اور اگلے کسی ولاگ میں اس پر بات کی جائے۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان عظمت خان کو دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔